नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज की गुफ्तगू में उन नौजवान लड़कों और लड़कियों के लिए एक खूबसूरत नूरानी और कुरानी अमल पेश कर रहा हूँ जिनकी शादी में रुकावट है, निकाह में रुकावट है, निकाह का इंतज़ाम नहीं हो रहा, शादी के लिए असबाब नहीं बन पा रहे, उनके लिए खूबसूरत नूरानी और कुरानी अमल। लड़का हो या लड़की, दोनों ये अमल कर सकते हैं। इसके अलावा माँ बाप भी कर सकते हैं। लड़की नहीं कर रही, लड़का नहीं कर रहा, जिनकी शादी नहीं हो रही वो ख़ुद नहीं कर रहे, उनके माँ बाप करना चाहते हैं तो ये अमल उनके माँ बाप भी कर सकते हैं। सबसे पहले लड़के के लिए बताता हूँ। लड़के का रिश्ता नहीं हो रहा, जहाँ भी जाते हैं लड़की देखते हैं, पसंद भी आ जाती है, मगर लड़की वाले इनकार कर देते हैं या बीच में कोई रुकावट आ जाती है जिस वजह से रिश्ता ख़त्म हो जाता है, टूट जाता है या मुकम्मल नहीं होता। इस कैफियत में जो लड़का मुब्तला है वो ख़ुद ये वजीफ़ा करे। देखते हैं, पसंद करते हैं, रिश्ता तय भी हो जाता है, मगर रुखसती से पहले टूट जाता है, या ये कि निकाह भी हो जाता है, रुखसती तक नौबत नहीं जाती, निकाह के बाद तलाक हो जाती है, किसी भी वजह से रिश्ता टूट जाता है, तो वो एहसास कमतरी का जो शिकार है वो नौजवान खुद ही अमल करे। सूरह ताहा जो कि पारा नंबर 16 में है, इसे 21 मरतबा पढ़ना है। रोज़ाना की बुनियाद पे एक दफ़ा पढ़ें, बाद नमाज इशा सलातुल हाजत की 2 रकात नफिल अदा करें, 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़े। दुरूद शरीफ पढ़ के सूरह ताहा की तिलावत करे, फिर 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़े, फिर पानी पे दम करे, उस पानी में से कुछ पी ले और कुछ पानी से अपना चेहरा धोए। यह अमल 21 रोज तक करना है। इंशाअल्लाह इन 21 अय्याम में कहीं ना कहीं से रिश्ता आ जाएगा, कहीं ना कहीं बात बन जाएगी इंशाअल्लाह। या ये कि रुखसती नहीं हो रही तो उसके लिए इंतज़ाम हो जाएगा, असबाब मुआफ़िक हो जाएंगे। निकाह भी हो चुका है, फिर इख्तलाफात पैदा हो गए हैं तो इंशाअल्लाह वो इख्तलाफात ख़त्म हो जाएंगे, वो झगड़े ख़त्म हो जाएंगे, रुखसती हो जाएगी। ज़रूरी नहीं है कि रुखसती उन 21 अय्याम में हो। उन 21 अय्याम में रुखसती के लिए असबाब बन जाएंगे, असबाब मुआफ़िक हो जाएंगे, हालात बन जाएंगे, हालात बेहतर हो जाएंगे, इतना ही काफ़ी है। नाज़रीन, माँ बाप ये अमल करना चाहें तो माँ बाप भी कर सकते हैं अपने बेटे के लिए। माँ करना चाहे माँ कर सकती है, बाप करना चाहे बाप कर सकता है। अब लड़की के लिए ख़ास तरीक़ा अर्ज़ करता हूँ। लड़की के लिए रिश्ता नहीं आ रहा, या ये कि लड़के वाले आते हैं, पसंद करके चले जाते हैं, मगर बाद में जवाब दे देते हैं, या उनकी डिमांड्स बढ़ जाती हैं, रिक्वायरमेंट उनकी जो है वो ज़्यादा हो जाती हैं लड़के वालों की, जिस वजह से रिश्ता टूट जाता है। लड़की वाले अफोर्ड भी नहीं कर पाते, इस तरह की कोई शराइत सामने आ जाती हैं, डिमांड्स सामने आ जाती हैं, लड़की का रिश्ता टूट जाता है, तो यह अमल वो लड़की करे। इंशाअल्लाह लड़की के लिए बेहतरीन रिश्ते का इंतज़ाम होगा, नेक आदमी के साथ रिश्ता होगा, साले आदमी के साथ रिश्ता होगा, शरीफ नौजवान
سے انشاءاللہ رشتہ طے پائے گا۔ شرافت کی کمی ہے، لڑکوں کی کمی نہیں ہے، شرافت کی کمی ہے، دینداری کی کمی ہے، دینداری کا فقدان ہے، شرافت کا فقدان ہے، شرافت اور دینداری کی کمی پائی جا رہی ہے۔ ہر شخص چاہتا ہے کہ اس کی بیٹی خوش رہے، اپنے گھر میں خوشحال زندگی بسر کرے، مگر یہ تو وہاں ہوگا جہاں دینداری ہوگی، شرافت ہوگی۔ اس لیے ہر بیٹی کا ماں باپ شرافت اور دینداری تلاش کرتا ہے۔ یہ جو میں طریقہ بتا رہا ہوں، اس سے انشاءاللہ شریف رشتہ آئے گا، دیندار رشتہ آئے گا۔ سورہ طٰہٰ کو ایک کاغذ کے ٹکڑے کے اوپر لکھ لیں، سفید کاغذ کے اوپر لکھ لیں، عرق گلاب اور زعفران سے اس کا تعویذ بنا لیں۔ تعویذ لڑکی اپنے تکیے میں رکھ لے، رات کو جس تکیے کے اوپر سر رکھتی ہے اس میں یہ تعویذ رکھ لیں۔ ایک طریقہ تو یہ ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ سورہ طٰہٰ کو لڑکی خود پڑھے، مگر 3 دفعہ پڑھے۔ 3 دفعہ ایک نشست میں پڑھ سکے تو بہت اچھی بات، ورنہ 3 دفعہ 3 نشستوں میں پڑھ لے۔ مثال کے طور پہ فجر کے بعد پڑھ لی، پھر وقت ملا عصر کے بعد پڑھ لی، پھر وقت ملا عشاء کے بعد پڑھ لی۔ یوں یہ عمل 21 دن تک کرے۔ جب 3 دفعہ لڑکی سورہ طٰہٰ کو پڑھے تو پانی پہ ضرور دم کرے، کچھ پانی پی لے، کچھ سے چہرہ دھوئے۔ اور اگر 3 نشستوں میں پڑھ رہی ہے تو تینوں نشستوں میں الگ الگ پانی دم کرنا ہوگا۔ مثال کے طور پہ فجر کے بعد 1 دفعہ سورہ طٰہٰ کی تلاوت کی لڑکی نے، سورہ طٰہٰ کی تلاوت کرنے کے بعد پانی پہ دم کرے، کچھ پانی پی لے، کچھ سے چہرہ دھو لے۔ اس کے بعد آپ نے دوسری مرتبہ تلاوت کی عصر کے بعد، تو بھی ایسا ہی کرنا ہے کہ پانی پہ دم کریں، پانی کچھ پی لے، کچھ سے چہرہ دھوئے۔ پھر مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد وقت ملا تیسری دفعہ دم کرنے کے لیے، تیسری دفعہ دم کرے، کچھ سے چہرہ دھوئے اور کچھ پانی پی لے۔ یوں یہ عمل 21 دن تک کرنا ہے۔ اور اگر لڑکی خود نہیں کر سکتی، مصروف ہے یا کسی بھی وجہ سے نہیں کر سکتی، تو ماں اس کے لیے یہ عمل کر سکتی ہے۔ مگر ماں پانی دم کر کے لڑکی کو دے اور وہ لڑکی پانی پیے بھی صحیح اور اس سے چہرہ بھی دھوئے۔ ماں اپنی بیٹی کو پانی دم کر کے دے سکتی ہے۔ اس کے علاوہ تعویذ بتا دیا ہے۔ انشاءاللہ چند ایام میں کامل یقین کے ساتھ کریں، رشتہ ضرور آ جائے گا۔ چند ایام میں رشتہ ضرور آ جائے گا، بشرط یہ کہ کامل یقین کے ساتھ کریں۔ آج کی گفتگو میں بس اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔